वेलकम बैक नाजरीन। और अब कुछ बात करेंगे जो आजकल मुल्क में एक सियासत का जो है सियासत की एक बात छिड़ी हुई है, वो ये थी कि पीपल्स पार्टी को हमने देखा कि उन्होंने जो है मुदू हुए और जो है शहबाज शरीफ साहब ने उनको इशाइये में बुलाया भी, मगर आज मरियम नवाज साहिबा ने अभी जो है आज दोपहर में जो एक स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा कि जो इशाइया दिया गया था वो कोई पीडीएम से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, सिर्फ उसमें बजट की बात होनी थी, इस वजह से उसमें कोई पीडीएम की किसी किस्म की बात नहीं हुई। खैर, इस हवाले से भी बात करेंगे, मगर उससे पहले बात ये करेंगे कि शाहिद खान अब्बासी जो हैं वो नाला क्यों। उन्होंने साफ साफ आज कह दिया कि पीपल्स पार्टी की अगर पीडीएम में शमूलियत इख्तियार पीटीआई ने की, पीपल्स पार्टी ने की, तो मैं जो है इस्तीफा दे दूंगा। तो ये बात एक सामने आई और हमने देखा कि हर तरफ जो है ये बात आग की तरह फैली और इस हवाले से पीएमएलएन बिल्कुल खामोश बैठी हुई है। पीएमएलएन ने कोई जवाब नहीं दिया। हमारे से टेलीफोन लाइन पे सीनियर तज्जिया निगार राव मंजर हयात साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया राव साहब वक्त के लिए। राव साहब, क्या कहेंगे इस हवाले से कि जो शाहिद खान अब्बासी साहब ने कहा है कि अगर पीपल्स पार्टी की पीडीएम में शमूलियत हुई तो मैं इस्तीफा दे दूंगा? बहुत शुक्रिया जी। असल में खाकान अब्बासी साहब जो हैं ये पॉलिटिकल सिस्टम के आले शरीफ के बाद सबसे बड़े बेनिफिशरी हैं जी। और उनके स्टेक्स बहुत हाई हैं और वो नवाज शरीफ साहब की मर्जी के बगैर सांस नहीं ले सकते जी। आपको याद होगा जब ये प्राइम मिनिस्टर बने थे तो इन्होंने कहा था मैं तो प्राइम मिनिस्टर हूं, लेकिन मैं अभी तक अपना प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब को समझता हूं। ये बात इन्होंने अखबार एक उसमें कही थी, बयान दिया था। तो पहली बात तो ये है कि नवाज शरीफ साहब की जो हार्ड लाइन है वो अभी तक चेंज नहीं हुई। वो यही चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी जो है उसने उनके साथ यानी पॉलिटिकल सिस्टम में उनके साथ वो वफा नहीं की जो उनकी एक्सपेक्टेशन थी, और वो पीपल्स पार्टी के मुतल्लिक उनके हुक्म के बाद पीपल्स पार्टी के मुतल्लिक पीएमएलएन के मुख्तलिफ आदमी बड़ी मुश्किल और नॉन पॉलिटिकल बातें करते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। एग्जाम्पल ये है जी कि पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है, उसकी परफॉर्मेंस पे आप प्लस माइनस कर सकते हैं, लेकिन एक बड़ी पुरानी पार्टी है। आप उसकी एक्सप्लेनेशन कॉल कर रहे हैं इन राइटिंग, जैसे आप वो कोई बहुत नीचे की मखलूक है और आप बहुत कोई ऊपर के आदमी हैं जी। यानी पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर किसी अलायंस ने, जमात ने आज तक दूसरी बराबर की जमात को हिम्मत नहीं की। ये हिम्मत का लफ्ज भी मुनासिब नहीं है, ये पॉलिटिकल मैनर्स नहीं है कि आप इन राइटिंग कहें कि जी आप ये क्या कर रहे हैं और आपने सेनेट के अंदर क्या किया है। ये पॉइंट नंबर 1 है। पॉइंट नंबर 2 जो है, जिस पे हमारे मुल्क में लिटरेचर मौजूद है, एविडेंस भी मौजूद है, और ये ज्यादातर गैर मुल्की जो हमारे राइटर्स हैं जो पाकिस्तान की सियासत के मुतल्लिक लिखते हैं, उन्होंने बहुत बार कहा है, और ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है जो मैं अब करने लगा हूँ। मैं खुद पंजाब का रहने वाला हूँ, डेफिनेटली मैं पंजाब का हूँ, लेकिन पंजाब के जो पॉलिटिशियंस हैं इनमें एक एरोगेंस है अगेंस्ट ऑल द पॉलिटिशियंस ऑफ स्मॉलर प्रोविंसेस, और ये उसको बाकायदा मैनिफेस्ट भी करते हैं कई जगह। यानी बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर को आपने कभी नहीं देखा होगा कि वो वक़्त और तौकीर मिले जो कि पंजाब के वजीर आला को मिलती है। तो पंजाब के अंदर ये जो एरोगेंस है, ये वेरी अनफॉर्चुनेटली बड़ी बदकिस्मती है कि पीएमएलएन के अंदर ये एरोगेंस बहुत ज्यादा मौजूद है, और उनकी लीडरशिप के अंदर मैं ना कारकुन की बात कर रहा हूं, ना मैं उनके एमएनएज एमपीएस की बात कर रहा हूं, मैं उनके सीनियर तरीन लीडरशिप की बात कर रहा हूं। हेलो सर, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है जी। अच्छा, वो एरोगेंस जो है वो इस तरह मैनिफेस्ट हो रही है अब कि इंसान हैरान हो जाता है कि बिलावल जो है, या चेयरमैन बिलावल या आसिफ अली जरदारी साहब, आप उनको इस तरह ट्रीट करते हैं कि जनाब आप पहले माफी मांगे, फिर हम आपको पीडीएम में एंट्रेंस देंगे या हम आपसे बातचीत करेंगे। आप खुद बताइए, क्या कोई जी शऊर आदमी, सियासी सूझबूझ रखने वाला आदमी
کیا ایک بہت بڑی جماعت جو کہ سندھ کے اندر حکومت کر رہی ہے جی اس سے یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ وہ ان کے معافی مانگیں, انہیں باقاعدہ ان کے سامنے سجدہ کریں اور اس کے بعد کہیں جناب بہت بڑی غلطی ہو گئی, جی ہمیں آپ واپس لے لیں پی ڈی ایم میں. جی میں آپ کو بلا خوف تردید عرض کر رہا ہوں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا کوئی وجود نہیں ہے. نمبر 2 یہ ہے, میں آپ کو ذمہ داری سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ پی ایم ایل این تمام ریاستی اداروں سے رابطے میں ہے. نمبر 3 یہ اپنی ریلیف لینے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہے ہیں, پی ایم ایل این کی سینئر لیڈرشپ سر توڑ کوشش کر رہی ہے, اور ان کو کبھی کوئی اشارہ مل جاتا ہے, کبھی کوئی نہیں ملتا, اور یہ اتنے مطلب مشکل اور نان پولیٹیکل باتیں کرتے ہیں. جیسے ان کے ایک گورنر سندھ, ایکس گورنر سندھ نے, میں نام نہیں لینا چاہتا, انہوں نے فرما دیا کہ جی ہمارا تو پنڈی سے معاملہ ہی ٹھیک ہو گیا. اب آپ بتائیے کہ ایک طرف تو یہ سارا دن نعرے لگاتے تھے ووٹ کو عزت دو, اور دوسری طرف انہی کا ایک ذمہ دار ترین آدمی جو کہ 7 گھنٹے ایک میٹنگ کر کے آیا آج سے 6 مہینے پہلے ریاستی اداروں کے چیفز کے ساتھ, وہ 10 دن پہلے کہہ رہے کہ جی ہمارے معاملے تو ٹھیک ہو گئے ہیں. تو یہ بنیادی طور پہ میں آپ سے وہ گزارش کروں گا جس کے اندر ایویڈنس موجود ہو, بنیادی طور پہ یہ جماعت جو ہے اسے اپوزیشن میں رہنا نہیں آتا. اپوزیشن میں رہنا جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو آتا ہے, اے این پی کو آتا ہے, اور جماعت اسلامی کو اس کے اندر عبور حاصل ہے. فضل الرحمان صاحب کو اپوزیشن میں رہنا نہیں آتا. فضل الرحمان صاحب بڑے جید مذہبی عالم ہیں, لیکن جہاں تک جب سیاست میں اقتدار کی بات آتی ہے تو ان کا رویہ بے حد کنٹروورشل ہو جاتا ہے. سر پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح پیپلز پارٹی نے جو ہے استعفوں والی بات کے اوپر بڑی خاموشی کے ساتھ جو ہے پی ڈی ایم سے علیحدگی کا اعلان کیا تھا, تو وہ صحیح کیا تھا پھر پیپلز پارٹی نے؟ دیکھیے, پنجاب گورنمنٹ, ان کی خواہش ہے کہ پنجاب گورنمنٹ انہیں مل جائے, یہ منتیں کر رہے ہیں اس وقت. میں آپ کو بالکل, کیونکہ میں لکھتا بھی ہوں, میرے کالم بھی آتے ہیں, اور میں ریکارڈ کہہ رہا ہوں آپ سے کہ یہ منتیں کر رہے ہیں کہ ہمیں پنجاب دے دیجئے آپ کسی طریقے سے. جس کو بھی کر رہے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی اندازہ ہے, پنجاب انہیں واپس نہیں مل رہا. اچھا, یہ پھر ایک اور بھی ایک عجیب و غریب بات کرتے ہیں جی کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہیں لیکن ہمیں ضرورت نہیں ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کرنے کی چیف منسٹر کے خلاف, بزدار کے خلاف. یہ ایک عجیب و غریب گیم ہے, اس کو تو میں ٹچ نہیں کرنا چاہتا. لیکن میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ بالآخر پی ایم ایل این جو ہے وہ اپنے آپ کو ثابت کیا کرنا چاہتی ہے, کہ کیا وہ ایک وفاق کی حکومت ہے, پارٹی ہے, ایک علاقائی پارٹی ہے, نمبر 2. نمبر 3 ایک شخصی کلٹ ہے, یعنی ایک پرسنالٹی کے ارد گرد جمع ہو گئے ہیں لوگ, یا نمبر 4 کچھ ایسے لوگوں کا گروہ ہے جو کہ مالی فوائد حاصل کرنے کے بعد اپنے آپ کو بچانے کی ہر ممکن سرتوڑ کوشش کر رہے ہیں. تو ان کی پالیٹکس میں بہت زیادہ تضادات ہیں, اور پیپلز پارٹی جو ہے گیم کو سمجھ گئی ہے. پیپلز پارٹی کے پاس ایک بھرپور حکومت ہے, ان کا ایک اصل و رسوخ ہے, ان کا ایک کانسٹیچوئنسی, ان کی ایک پورا سندھ ان کی کانسٹیچوئنسی رورل سندھ موجود ہے. جی بالکل. اور وہ کبھی بھی ان کے کہنے کے اوپر کبھی بھی وہ اپنی جو طاقت ہے اس سے وہ دستبردار نہیں ہوں گے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے پیپلز پارٹی کے کہنے پہ نون لیگ کبھی بھی پنجاب کی گورنمنٹ نہیں چھوڑتی. تو یہ ایکچوئل فیکٹس ہیں جو یہ مانیں گے نہیں. جی بہت شکریہ. راؤ منظر حیات صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جی ناظرین, یہ آپ نے گفتگو سنی آج کی کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس نے بڑی خاموشی کے ساتھ, بڑی صفائی کے ساتھ پی ڈی ایم سے علیحدگی اپنی اختیار کی, اور جو ہے نون لیگ بڑی خاموشی سے لگی رہی کہ ہمیشہ سے پیپلز پارٹی نے ہمیں دھوکہ دیا ہے, مگر پیپلز پارٹی شاید بہت زیادہ بہتر سمجھتی تھی. اور اب گزشتہ روز تو ایک اشاعیہ دیا گیا تھا شہباز شریف کی جانب سے, تو مریم نواز صاحبہ نے آج صاف صاف کہہ دیا کہ اس کے اندر کوئی پی ڈی ایم کی بات نہیں ہوئی تھی, وہ ایک بجٹ سے ریلیٹڈ ایک میٹنگ تھی. تو آج کے پروگرام سے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.